पी लेता। जब सुबह 9 बजे के करीब यहूदियों और रोमियों ने मसलूब होने से कबल पिलाने की कोशिश की थी, लेकिन अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर पानी मांगकर जिंदगी के पानी को मुतारफ करवाना चाहते थे, जिसका जिक्र उन्होंने ईद के आखिरी रोज एक खास मौका पर किया था। और वहां पर खड़े होकर यीशु मसीह ने यह दावा कर दिया कि आप सब में से, पूरे जहान में से, पूरी दुनिया में से अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए, मैं उसे जिंदगी का पानी दूंगा, और जो कि वो पानी पिएगा उसमें से जिंदगी के पानी की नदियां जारी हो जाएंगी। मजाजी मानों में और हकीकी मानों में भी यीशु मसीह के पानी मांगने का यही मतलब बनता है। यीशु मसीह ने अपने लोगों की मोहब्बत और खलूस के प्यासे थे। वो गुनाहगारों की निजात और उनसे रफाकत और शराकत रखने के प्यासे थे। यूहन्ना की अंजील उसके 4 बाब में जब उन्होंने सामरी औरत से कहा कि मुझे पानी पिला, तो सामरी औरत ने जवाब दिया कि तू यहूदी होकर मुझसे पानी मांगता है, इसलिए कि यहूदी लोग सामरियों को हकीर जानते थे। लेकिन यीशु मसीह ने जवाब दिया और उससे कहा, अगर तू खुदा की बख्शिश जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कह रहा है, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जिंदगी का पानी देता। यीशु मसीह ने खुद फरमाया, जो कोई उस पानी में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा, वो अब तक प्यासा ना होगा। अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह को गुनाहगारों की प्यास थी कि गुनाहगार जो हैं वो खुदा के पास आ जाएं। यीशु मसीह को इंसानों से मोहब्बत की प्यास थी कि इंसान गुनाह से बच जाए और उसका मेल और मिलाप जो है वो दोबारा खुदा से हो जाए। आओ इस कलमा की बदौलत खुदा ताला को, हक ताला को जाने और उसके कदमों में आ जाएं और यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आमीन। खुदावन के पाक कलाम में यूं मरकूम है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो सर झुका कर कहा कि तमाम हुआ। खुदावन के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना बाइस बरकत हो। आमीन। खुदा बाप और खुदा बेटे और रूहुल कुदस के पाक पवित्र नाम में आप सब की सलामती हो। इस वक्त हम छठे कलमा पर पहुंचे हैं और ये फतह का एक नारा है, ये फतह का कलमा है। तमाम हुआ। बस यीशु ने जब वो सिरका पिया तो कहा तमाम हुआ। शायद आप सोच रहे हो कि यीशु मसीह ने अपने दुखों, मसाइब और तकलीफ का इख्तिताम किया है। हरगिज़ नहीं। यूनानी ज़बान का जो लफ्ज़ जिसका तर्जमा तमाम हुआ किया गया है, इसका मतलब ये है कि वो काम जो बाप ने अपने बेटे के सुपुर्द किया था, उस काम को कामयाबी से मुकम्मल करके उसने बरमला ऐलान दुनिया के सामने कर दिया है कि जो काम बाप ने मेरे सुपुर्द किया था वो काम तमाम हुआ है। इस तरह यीशु मसीह के ये अल्फाज इस काम की तरफ इशारा करते हैं कि जो उसने बनी नौ इंसान, वो काम तमाम हुआ है। इस तरह यीशु मसीह के ये अल्फाज इस काम की तरफ इशारा करते हैं कि जो उसने बनी नौ इंसान की निजात के लिए मंसूबा बनाया था खुदा ताला ने, वो पूरा किया है। खुदावंद यीशु ने खुद फरमाया, आए बाप, जो काम तूने मुझे करने को दिया था उसको तमाम करके मैंने जमीन पर तेरा जलाल जाहिर किया है। लुगत के लिहाज से इसके मानी ये हैं मुकम्मल ताबेदारी,
میں یونانی لغت کی بات کر رہا ہوں جس زبان سے یہ خاص لفظ جو ہے یہ لیا گیا ہے۔ پہلا معنی ہے مکمل تابعداری، دوسرا معنی مکمل ادائیگی، کسی کام یا مشن کی تکمیل ہے۔ عزیزو، مفسرین کی رائے ہے کہ تخلیق کائنات کے وقت جب خدا تعالیٰ نے اس ساری کائنات کو تخلیق کیا تھا تو خدا نے 6 دن کام کیا تھا اور 7ویں دن خدا نے آرام کیا تھا۔ اسی طرح خداوند یسوع نے بھی 6 کلمہ میں اپنے مشن کی تکمیل کی ہے۔ جو کام یسوع کے پاس دیا گیا تھا، یسوع المسیح کے حوالے کیا گیا تھا 6 دن میں، جس طرح خدا نے تمام کائنات کو مکمل کیا تھا، 6 کلمے میں خداوند یسوع المسیح نے اس مشن کو پورا کیا ہے جو خداوند یسوع کے حوالے کیا گیا تھا۔ کلمہ میں اپنے مشن کی تکمیل کی، ہمیں اس مشن میں 2 باتیں نظر آتی ہیں کہ آخر یسوع المسیح کی مشن کی وہ 2 باتیں کون سی ہیں۔ خداوند یسوع المسیح کے سپرد پہلا کام جو دیا گیا تھا کہ وہ خوشخبری کی منادی کرے۔ دوسرا کام خداوند یسوع المسیح کو خدا تعالیٰ کی طرف سے یہ سونپا گیا تھا کہ بنی نوع انسان کے گناہوں کا کفارہ ادا کرے۔ خوشخبری کی منادی کا ذکر مقدس لوکا کے انجیلی بیان اور اس کے 4 باب کی 18ویں آیت میں ہمیں ملتا ہے۔ خداوند یسوع المسیح سے تقریباً 750 سال پہلے یسایہ نبی نے بھی اس خوشخبری کی منادی کو یوں بیان کیا ہے: خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، کچلے ہوئوں کو آزاد کروں اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں۔ میرے عزیزوں، خداوند یسوع المسیح یہ خوشخبری کی منادی تھی جو انہوں نے پوری دنیا میں آج تک پھیلائی ہے۔ اندھوں کو بینائی عطا کی، بیماروں کو تندرستی عطا کی، غریبوں کو انہوں نے خوشخبری دی اور قیدیوں کو رہائی عطا ہوئی۔ اس خوشخبری کے کام کی تکمیل کا ذکر خداوند یسوع المسیح نے اپنی زمینی زندگی کی آخری عید فصح کے موقع پر گرفتار ہونے سے پہلے الوداعی خطاب میں بھی کیا۔ اس کا ذکر ہمیں یوحنا کے انجیلی بیان اور اس کے 17ویں باب کی 8ویں آیت میں ملتا ہے۔ خداوند یسوع المسیح نے فرمایا، کیونکہ جو کلام تو نے مجھ کو پہنچایا وہ میں نے ان کو پہنچا دیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کلام کی منادی کی تکمیل یسوع المسیح نے کر دی تھی۔ دوسرا جو انہیں کام سونپا گیا تھا کہ بنی نوع انسان کے گناہوں کا کفارہ دیا جائے۔ فرشتہ جبرائیل نے جب مقدسہ مریم کو ایک بیٹے کی بشارت دی تھی اور ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اس جملے کی تکمیل اس نے بنی نوع انسان کے گناہوں کا کفارہ ادا کرتے ہوئے کہی تھی کہ اب وہ کام اور جس کام کی بشارت جبرائیل فرشتہ کے ذریعے مقدسہ مریم کو پہنچی تھی وہ کام تمام ہوا ہے۔ اس کلمہ کی بدولت ہم بہت ساری باتوں کے بارے میں غور و خوض کر سکتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ کامل وفاداری کی تکمیل ہوئی تھی۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے
के तमाम हुआ के अल्फाज का ये भी मतलब है कि हमारे निजात दहिंदा ने बाप की कामिल फरमाबरदारी को तकमील तक पहुंचाया। अपनी जिंदगी के इब्तदाई सालों में वो माँ बाप का शरीयत के मुताबिक वफादार रहा था। 3 साल खिदमत के दौरान अलानिया खुदा की फरमाबरदारी करता रहा। उसने अपनी खिदमत में भी कोई कसर ना छोड़ी। बाइबल मुकद्दस में मुंदरज है कि वो मौत बल्कि सलीबी मौत तक वफादार रहा। इसके बाद हम इस कलमा की बदौलत ये सीखते हैं कि गुनाह की माफी का काम जो है वो मुकम्मल हुआ है। इब्रानियों के खात तो उसके 9वें बाब की 27वीं आयत में लिखा है कि बगैर खून बहाए माफी नहीं होती। पुराने अहदनामा में गुनाहों की माफी भेड़ों बकरियों के खून बहाने से होती थी। अहबार की किताब के मुताबिक हर साल खैमा इत्तेमाद के दरवाजा पर खुदा के सामने 2 बकरे पेश किए जाते थे। सरदार काहिन उन बकरों पर चिट्ठियां